कहाँ हो तुम? क्यों मेरा फ़ोन नहीं पिक कर रहे? क्या करूँ क्या करूँ? हाँ, एक शख्स है जो मेरी मदद कर सकता है। सफ़ेद रंग की बर्फ़ पर अपने सफ़ेद पाँव जमाते हुए आगे बढ़ती जा रही थी और इसकी आंखें सामने बने खूबसूरत सी घर पे थी। इसे देखते ही इसकी आंखों में अजीब सी रौनक दर आई थी। तो आई एम हियर फॉर नाउ। पास सामने पर दरवाजे पर लगे लोहे के कुंडे से इसने दस्तक दी। आंखों पर लगी ग्लासेस को उतार कर हैंड बैग में रखे और खुद को कंपोज करने लगी। नूर टीवी लॉन्च में बैठी हाथों में चेहरा गिराए टीवी देखने में मशगूल थी। जब दरवाजे पर दस्तक हुई इसने सामने लगी क्लॉक पर देखा। सलार को किए हुए मुश्किल आधा घंटा हुआ होगा और वापस भी आ गए। नूर हैरान होते हुए उठी और दरवाज़ा खोलने लग पड़ी। सलार उसे कुछ देर का कहकर ये बाहर गया हुआ था। नूर ने जब दरवाज़ा खोला तो हैरान सी सामने खड़ी इंतहाई खूबसूरत तरीन लड़की को देखा। ब्लैक ओवरकोट और टाइट के साथ इसके साथ खड़ी सर से पांव तक गहरी नजर से देख रही थी। वाह, कितनी खूबसूरत है ये! नूर दिल ही दिल में इसे सराहा। एक्सक्यूज मी, अभी वो सोच रही थी। इसी कानों में इसकी प्यारी सी आवाज़ पड़ी। इसने चूम कर इसकी तरफ देखा और इसे भी मुस्कुराते हुए देख रही थी। जी, कहीं किससे मिलना है आपको? नूर पहले तो इसे देखकर थोड़ा लड़खड़ाई मगर फिर संभल कर एतमाद से इसे पूछा, हेलो स्वीट गर्ल, माई नेम इज मुनीज़ा। मुझे प्यार से सब मिज़ी भी कह सकती हैं। मिज़ी ने इसके ठंडे से पड़ते सुर गाल को खींचते हुए शीरीनी लहजे में इससे कहा। नूर से दंग नजरों से देख रही थी जो इससे एवं ही फ्री हो रही थी और बड़े मजे से अंदर दाखिल होकर कोट भी उतार कर सामने चलती अंगीठी के पास बैठी और हाथ सेकने लगी। देखिए आप, आई नो मैं बगैर तुम्हारी परमिशन के अंदर आ गई हूँ, बट प्लीज़ मेरी कंडीशन देखो। एक तो मैं प्रेग्नेंट हूँ, ऊपर से मेरी गाड़ी भी खराब हो गई है, बाहर बहुत ज़्यादा बारिश सर्दी भी है। मुंजा बेचारगी भरे लहजे में इसे जैसे रिक्वेस्ट करती थी। नूर इसकी हालत को सुनकर फौरन पड़ गई और मुस्कुराते हुए सरीदी की कोई बात नहीं, वैसे भी शुक्र का सांस लिया। मैं आपके लिए कोई चाय या सूप लाती हूँ। नूर कहते हुए जल्दी और किचन की तरफ बढ़ी। जैसे तैसे करके इसने काफ़ी बना ही ली। आखिर घर वालों को इसने कई बार बनाते जो देखा था, इसलिए ज़्यादा परेशानी नहीं होती। ये लेंगे ही काफ़ी। इसके आगे ट्रे को करते हुए नूर ने अपने हालात से बाहर निकाला। बिजी इसके चेहरे को एक बार फिर से गौर से देखा। नो ब्लू कलर के हाई नेक और वाइट कलर के ट्राउजर पहने, खुले बालों को मेकअप से पाक चेहरे के साथ बहुत प्यारी लग रही थी, मगर इससे कम, बहुत कम, ऐसा मेजी का सोचना था। थैंक्स, मुझे वाकई इसकी ज़रूरत थी। इसके हाथ में कॉफ़ी का कप पकड़ते हुए इसने दशकराना आवाज़ में कहा। वैसे आप यहाँ अकेली हैं या फिर अपने हस्बैंड के साथ? नूर इससे सोफे पर बैठते हुए पूछा। हाँ वो एक्चुअली, हाँ बिल्कुल, मैं अपने हस्बैंड के साथ ही आई हूँ। वो मेरी ऐसी हालत को देखकर अकेले कहीं बाहर जाने नहीं देते। मैं घर में बोर हो रही थी और ऊपर से वो कहीं बाहर गए हुए थे, तो मैं आराम से घूमने निकल आई। बट कहते हैं कि जब किस्मत ही खराब हो तो बंदा क्या करे। वैसे ने मुंह बनाकर, ऐसे क्या हुआ? नूर तजस्सुस के मारे तेजी से पूछा। वही आज हमेशा होता है, मेरी जी ने भी इसका तजस्सुस बढ़ाया क्या? नूर ने बेचैनी से कहा। बेवफाई। नूर की तरफ देखा मेरी अजीब अंदाज में मुस्कुराई, फिर इसकी तरफ झुकते हुए बोझल सर लहजे में आंखों में नीवी लाई बोली। नूर इसके इस अंदाज पर बेसाता पीछे हुई। वैसे ने इसे एक पल के लिए खौफजदा किया था। गाड़ी की बेवफाई ग्रुप के बीच में वो सांस इसकी तब आई जब मेजी वापस मुंह बनाते हुए दोबारा बोली। ओह अच्छा, ऐसा कर अक्सर मेरे साथ भी हुआ आता है बहुत मरतबा। नूर भी अपनी बदकिस्मती के बारे में इसे कहा कि नहीं, तुम्हारे साथ ऐसा नहीं हुआ कभी, लेकिन अब होगा, वो भी बहुत जल्द। मेजी दिल ही दिल में सोचते हुए इसे धमकी दी थी जैसे फरहान के पेट में रोने उठ रही थी। सुबह से वो बेचैन बेचैन फिर रहा था। ऐसा समझ नहीं आ रहा था कैसे, क्यों हो रहा है, क्यों ऐसे सुकून नहीं मिल रहा। सामने से आते असर को देखकर फरहान का दिमाग में शैतानी कीड़ा बलबलाया। समझ आई कि मुझे चैन क्यों नहीं आ रहा। ही चल फरहान साहब, असफर बिल्ले की जरा कट काट कर दे जाए। दिल ही दिल में सारा प्लान तरतीब देकर असफर पास चला। ओह असफर मियाँ, कहाँ गायब हो यार? दिखाई ही नहीं दे रहे तुम। एक तो मैंने तुम्हें इतना अच्छा आइडिया दिया जिस वजह से तुम यहाँ हो, मगर तुम तो मुझसे ऐसे छुप रहे हो जैसे मैंने तुम्हारी सारी फ्रिज खाली कर दी हो। फरहान इसके पेट पर हाथ मारते हुए कहा। असफर जो बर्गर मुंह में डाले खा ही रहा था, इसके हाथ मारने पर अछू लग गया और बेतरक हंसने लगा। नहीं नहीं यार, कैसी बातें कर रहे हो तुम? तो मेरे यार, मगर मुझे पता है मेरे बगैर तुम बोर हो रहे होगे। असर ने समख लगाना जरूरी समझा कि वो कहीं इसकी पेरेंट्स से शिकायत ही ना कर दे, और अच्छे से जानता था कि अगर फरहान किसी के साथ अच्छा कर सकता है तो बुरा भी बहुत कर सकता है, इसलिए इसकी खुशामद करना लाजमी समझा। फरहान ने ज़्यादा बात को तवल्लुना देते हुए सही फुल स्टॉप लगा दिया और प्लेन को आगे बढ़ाया ताकि ये कि तुम अकेले अकेले खा रहे हो, मैं तो तुम्हें ढूंढ रहा हूँ। तुम और मैं यहाँ के स्पेशल खाने खाएं जाकर किसी होटल, मगर तुम तो पहले ही पेट पूजा कर चुके हो, मैं अकेले ही चला जाता हूँ। फरहान ने सदा चेहरा बनाते हुए इसे कहा जैसे वो तो इसके बगैर एक नवाला भी ना लेता हो। असफर सदा का भूखा
खाना नाम सुनते ही ऐसे राल टूटने लगी जैसे सदियों से भूखा हो। अरे नहीं ना बरहान, ये तो मैं सिर्फ चखा ही है, खाने का तो सोच तक नहीं। तुम चलो ना, कहाँ चलना है? मुझे भी दरअसल बहुत भूख लगी है। असर इसे खींचते हुए कहने लगा। बरहान इस हैरानगी से तकने लगा गए जम्बू साइज का पूरा बर्गर हाफ करके कह रहा, ये सिर्फ चक्का ही है। हाँ हाँ चलो चल कर खाते हैं सब कुछ। बरहान इसे लेकर एक अच्छे से होटल में आए और मैंने दोनों ने यहाँ की फेमस डिश ऑर्डर की। बरहान अपनी आंखें इधर उधर घुमा रहा था कि इसके सामने एक लड़की दिखी है, शायद दूसरे मुल्क की लगती थी। इसके साथ इसकी दोस्तें भी थी। बरहान जो असर के लिए कुछ और ही सोचने आया हुआ था, अब अपने प्लान चेंज कर चुका था। असर यार, तुम्हें नहीं लगता कि अब तुम्हारा भी कोई पार्टनर होना चाहिए जिसे तुम बातें शातें करो? बरहान इसे जैसे पति की बात बताई थी। यार क्यों जले पर नमक छड़ रहे हो? जानते भी हो तेरे भाई को वो मोटा समझती हैं, हालांकि मैं मोटा नहीं हेल्थी हूँ। खाते पीते घराने का लड़का हूँ। असर ने गुरूराना अंदाज में गर्दन अकड़ाकर इसे आराम से बताया। हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो तुम, तो फिक्र मत करो, वहीं उतारी सारी सेटिंग में पटाहा लगी से करवाऊंगा। ये सुनकर तो असर की पांचें ही खुल गई। आई खुशी में वो ये गौर ही नहीं कर सके, बरहान आज इससे कुछ ज्यादा ही मेहरबान हो रहा है यार। असल खुशी के मारे कंग ही हो गया। वो देख सामने क्या प्यारी लड़की है, पिंक ड्रेस वाली, तेरे साथ बिल्कुल सूट करेगी। बरहान ने इसका ध्यान इस फॉर्जियन लड़की की तरह दिलाया, मगर यार वो तो यहाँ की नहीं लगती। असर इसकी खूबसूरती से मरबूर तो बहुत हुआ, मगर सर चलाते हुए नुक्स भी निकाला। अरे पागल, ऐसी लड़कियां बता ही बहुत हैं, मेरा मतलब है कि पट बहुत जल्दी जाती हैं ना। तो रुक, मैं तेरी आज सेटिंग करवा ही दूँ। फरहान के साथ ही उठ खड़ा हुआ। असर तो खुशी से सालन वाले हाथों से ही बाल सेट करने लगा। थोड़ी देर बाद फरहान लड़की के साथ आता दिखाई दिया। असर ने जब देखा तो नादिदा कॉलर दस्त किया। फरहान इसके सामने वाली चेयर पर बैठ गया और वो लड़की इन दोनों के दरमियान वाली चेयर पर बैठ गई। असर ये बांधे हैं और ये हांधे। असर फरहान ने इन दोनों को आपस में तारफ करवाई। लड़की से अजीब नजर से देख रही थी। असर थोड़ा गड़बड़ाया, फिर फरहान के इशारा करने संभल भी गया और एक अंदाज से बैठ गया जैसे कहीं का सेठ हो। फिर इसने देखा कि इसने फरहान से कुछ कहा जिसका इससे बिल्कुल भी कुछ समझ न आया। समझ नहीं आया, देखो तो किसी हाथी की तरह लग रहा है। इसकी बात पर फरहान ने बमुश्किल अपना कह जब्त किया। क्या कह रही है ये? फरहान असर बेचैनी से इससे पूछने लगा, क्योंकि वो बिल्कुल भी इसकी जुबान नहीं समझ पा रहा था। ये कह रही है कि तुम बिल्कुल जहाँ की तरह लग रहे हो। हैं ये जहाँ कौन? असर ने मुंह में डाले चिकन पीस को साथ अजीब आवाज में बोला, जिससे इस लड़की को कराहत महसूस हुई, क्योंकि वो बोलते हुए इसके मुंह से खाना भी बाहर को निकल रहा था, जिससे वो इससे इससे पनाह मांग रहा हो। तुझे नहीं मालूम, भूल गया तो यार पिछी, मुझे तो तुझसे ये उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। फरहान अफसोस करते हुए कोई ज्यादा ही दुख भरे लहजे में इससे कहा कि असर को वाकई में लगा कि इसने कोई गुनाह कबीरा कर दिया है। बता भी दे फरहान, यार क्यों सस्पेंस क्रिएट कर रहा है? जानता भी है कि सस्पेंस मुझसे हाजम नहीं होता। अब तक बोटी मुंह में ठोसे हुए असर ने इसे गोल मोटोल आंखों से देखा। यार जन्नत के पत्ते वाले जहां, मैशा के नावल का हीरो जहां, जिसके जिक्र से वो तुम्हें अक्सर चढ़ाती रहती थी। फरहान ने तासुब से सर उठा इधर उधर मारते हुए ड्रामे मतलब का ये मिला था इसको क्या? वो बाकी हीरो मर गए थे जो इससे मिला दिया मुझे? हो, इसे कैसे पता है इसके बारे में? क्या हमारे नावल बाहर के मुल्क में भी मशहूर हो रहे हैं? क्या बात करते हो यार, असर तुर्की में ही तो रहता था वो, और इसे कैसे नहीं मालूम होगा इसके बारे में? हाँ ये तो ठीक कह रहा है, मैं भी ठीक कितना पागल हूँ ही। डेंगे अंदाज में हंसते हुए बोला। वो तो तू भी है बिल्कुल। ये क्या कह रहा है? इस लड़की ने फिर से वहां से ये कह रहा है कि तुम इससे बहुत अच्छी लगी हो और वो तुम्हारे साथ भी वो ही कुछ करेगा जो बाकी लड़कियों के साथ करता है। बुरहान ने डरे लहजे में कहा। क्या? लड़की गुस्से और हैरानगी की मेरी गर्लफ्रेंड का था बाल काटना? जब भी कोई लड़की इसे पसंद आती है तो उसकी बाल काट कर इन्हें गंजा करने तक की सारी वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड कर देता है। बुरहान ने दिल ही दिल में असर पर हंसते हुए इसके बारे में गोहे अफशां कर रहा था, जबकि वो तो खाते हुए ऐसे शर्मा रहा था कि बुरहान इसका रिश्ता पकड़ कर रहा हो। क्या? लड़की जोर से चीखी, जिससे बुरहान तो क्या भी डर गया। असुर ने तो इसके बाकायदा अपने दिल नाजुक हाथ पर रख दिया। इसकी इतनी हिम्मत कि मेरा सर गंदा करेगा मेरा, इसे तो मैं सीधा करती हूँ। अरे अरे ब्यूटीफुल लेडी, गंदा नहीं, गंजा गंजा, यस यस। इस लड़की ने अपने पर्स से एक कैंची निकाली और फिर अपना मोबाइल बुरहान के हाथ में दिया वीडियो बनाने के लिए, और फिर कैंची थी बुरहान के कहते और असुर बेचारी की चीखें। ये घर बहुत खूबसूरत है यार, मेरी सताइशी अंदाज में से कह रही थी। नूर तो बस खुशी खुशी अपनी नादानी में से थैंक्स ही किए जा रही थी। यहाँ पर काफी वक्त बीत चुका था और इतनी देर में ये दोनों फ्रेंड तक बन चुकी थी और अपने अपने नंबर तबादला भी कर लिए थे आपस में।
جی آپ یہاں آئے، مجھے بہت اچھا لگا۔ نور نے مسر لہجے میں سے کہا۔ نور بھی اکیلی بور ہو گئی تھی، مگر پھر اس کی وجہ سے وہ کافی اچھا فیل کر رہی تھی۔ اور یو سوئٹ مائی گرل، میلڈی نے اسے اپنے گلے لگایا اور پھر چند باتوں کے بعد اسے الوداع لیتی ہوئی وہاں سے نکل گئی اور تیزی سے دور کھڑی کار میں بیٹھ کر وہاں سے چل دی کہ اب بات برداشت سے باہر ہو رہی تھی۔ اس نے جتنی باتیں جانی تھی وہ جان چکی تھی۔ میسی نے اپنے ہاتھ بندے سے سیلی کی لوکیشن اور کچھ انفارمیشن دینے کا کہا تھا۔ اسی سے اسے اس کے بارے میں بس پتہ چلا تھا۔ پہلے تو اسے یقین نہیں آیا تھا، مگر پھر اس نے اپنی ٹون میں آتے ہوئے دماغ سے سوچا اور سوچ کے تحت وہ دی گئی ایڈریس پر پہنچی۔ اس آدمی نے لوکیشن ٹریس کر کے اسے بتایا تھا کہ سیلی اسی وقت وہاں نہیں ہے۔ نور سے مل کر وہ اتنا تو جان چکی تھی کہ جو چڑیا اس سے کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھی۔ یہ تو بہت سیدھی سادی ٹائپ تھی، بے انتہا بیوقوف۔ سیلی تم نے مجھ سے بے وفائی کر کے اچھا نہیں کیا، بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ اب اس کا خمار تو تمہیں بھگتنا ہی پڑے گا، تو چلو لیٹ دا گیم بگینز۔ ہاں بے انتہا ہنستے ہوئے اس کی آنکھوں میں پانی آ چکا تھا۔ وہ جنونی ہو کر ہنسی جا رہی تھی اور گاڑی فل سپیڈ پر مری کی خطرناک سڑکوں پر چلا رہی تھی۔ یار یہ میزی کہاں ہے؟ کب سے فون کر رہا ہوں، اٹھا ہی نہیں رہی۔ میکائل کب سے اسے فون ملانے کے چکروں میں پریشان ہو بیٹھا تھا۔ یار کیا مصیبت گلے ڈال لی ہے میں نے۔ ابھی وہ ایسے ہی کوس رہا تھا کہ فون پر میزی کی میسج میں کم ٹو می روم ناؤ۔ آنکھیں پھاڑے وہ بار بار اس کے میسج کو دیکھ رہا تھا کہ آیا یہ سچ ہے کہ رات کے 12 بجے وہ اسے اپنے روم میں بلا رہی ہے۔ جلدی اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہوا اپنے روم سے باہر نکلا۔ میکائل جب اس کے روم میں داخل ہوا تو سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میزی یہ تم کیا ہوا ہے تمہیں؟ یہ کیا حالت بنائی ہوئی ہے تم نے؟ میکائل اس کی طرف بڑھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ میکائل اس نے مجھے دھوکہ دیا، مجھے میزی کو، اپنی بیوی کو۔ کیا میں ہاں اس سے کہیں زیادہ خوبصورت ہوں میں؟ پھر بھی اس نے اپنے پاس رکھا مجھے وہاں ہم اکیلا چھوڑ دیا۔ اور میرا کیا؟ میں کون ہوں اس کی؟ کون ہوں میں؟ میزی شراب کے نشے میں درد لڑکھڑاتی آواز اور چال کے ساتھ اس سے اپنا دکھ بیان کر رہی تھی۔ لال رنگ کی نائٹی میں وہ بکھرے بال مٹے ہوئے میک اپ کے ساتھ شعلہ جواں بنی ہوئی تھی۔ میکائل کی نظریں بار بار اس کے وجود پر اٹھ رہی تھی۔ میں اسے چھوڑوں گی نہیں، اس نے مجھ سے میری سیلی چھینا ہے، وہ میرا ہے، صرف میرا۔ میزی کا، میزی سالار شجاعت کا ہے وہ۔ بیوی اس کی میں ہوں، صرف میں ہی۔ چھین لوں گی میں اسے، اس کی خوشیاں مار ڈالوں گی، تباہ کر دوں گی اسے، تباہ۔ میزی غصے سے چلاتی ہے میکائل کی باہوں میں بے ہوش ہو کر جھول گئی۔ میکائل نے جلدی سے اسے بیڈ پر لٹایا اور دروازے کو اندر سے لاک کر دیا۔ آخر کیسے موقع مل ہی گیا جس کی اسے کب سے تلاش تھی۔ یہاں آنے سے پہلے ہی وہ پوری تیاری کے ساتھ آیا تھا۔ اپنے قدم اس نے بیڈ پر بیسر لیٹی ہوئی حسین پر ڈالی، اس کے پاس لیٹ کے اس کو دیکھتے ہوئے اس کے لبوں پر پراسرار مسکراہٹ رہنے لگی۔ پہلے خود کو تو بچاؤ مجھ سے میزی ڈارلنگ۔ اپنی سڑی ہوئی شکل دکھانے کا مقصد سالار اس وقت ایک چھوٹے سے ہوٹل میں لکڑی کی سادی سی چیئر پر بیٹھا، مٹی کے پیالے میں چائے کے ہلکے سپ رہتا تھا، اپنے سامنے بیٹھے ٹانگ پر ٹانگ ٹپائے خالص سیاہ رنگ کی شکل کے آدمی کے محبوب گفتگو جو اپنی نیلی آنکھوں سے زفریہ تاثر لیے سامنے روڈ پر دوڑتی گاڑیوں کو دیکھ رہا تھا۔ ہاں مقصد تو بالکل ہے۔ ایک شخص نے اپنے لبوں پر 2 انگلیاں پھیرتے ہوئے سکون سے کہا۔ میرے پاس اتنا فالتو ٹائم نہیں تم جیسے لوگوں کے لیے، اس لیے جلدی سے پھوٹو۔ سالار آنکھوں میں پھر سے وحشت در آئی، غصے سے اس کی آنکھیں باہر کو لگی تھی۔ اسے بس ان کی فکر کھائی رہی تھی جسے وہ اکیلا چھوڑ آیا تھا۔ میزی پاکستان آ چکی ہے، اس شخص نے اپنی خیریت کے پیش نظر وہی سے واپس سنجیدہ ہوتے ہوئے سیدھے ملنے کا مقصد بتایا۔ اس کی بات سن کر سالار پہلے تو چونک پڑا، پھر اپنے تاثرات کو قابو رکھتے ہوئے آنکھوں کو جشن دی اور وہ اس وقت مری میں ہے۔ اس مرتبہ سالار کو کوئی تاثر محسوس ہونے نہیں دیا۔ وہ اپنی سیلی کے لیے یہاں آئی ہے۔ سالار نے آخری سب بڑھا اور کھڑا ہوا۔ وہ اس وقت آپ کے گھر پہ ہے۔ سالار اچانک بڑھا جو باہر کی طرف بڑھ چکا تھا۔ مطلب ہوں، اس شخص نے سر ہلایا۔ سالار غصے سے بھری آنکھوں سے لمبے ڈگ بڑھتا ہوا باہر نکل گیا۔ اسے فکر تھی بس اینی کی، نہ جانے اس نے اینی کو اب تک کیا بتایا ہوگا۔ یہ سوچ کر اس کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو رہی تھی۔ سب جان کر اینی کا کیا رد عمل ہوگا؟ کہیں وہ مجھے چھوڑ کر ہی نہ چلی جائے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں، تم مجھے چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤ گی اینی، کہیں بھی نہیں۔ تم کو میں سب سے چھپا لوں گا، میں تمہیں بہت چاہتا ہوں این، پلیز مجھ سے دور مت جانا۔ اتنا وقت بعد تو مجھے چین و سکون کی نیند نصیب ہوئی ہے۔ سالار گاڑی چلاتے ہوئے شکستہ حالت میں اپنی اینی سے وعدے کر رہا تھا کہ اب شکست نہیں، مجھے کسی رشتے کو کھونے کی، بالکل بھی نہیں۔ میزی دانت آپس میں گھسیٹتے ہوئے اس کا نام لیا جسے وہ اس سے منہ میں ہی ہو، تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ اب اگر اینی میں سے دور ہوئی تو میں تمہیں تمہارے پاس سانسیں چھوڑوں گا، ورنہ موت۔ اسٹیئرنگ پر زور سے جھگڑے سے کے ہاتھ نسیں پھٹنے کے در پر تھی۔ گاڑی دوڑا رہا تھا۔ سالار جب وہاں پہنچا تو جلدی سے دروازہ مارتے ہوئے گھر کے اندر چلا گیا جہاں میزی اسے کہیں نظر نہ آئی۔ البتہ اینی واش روم میں شاید شاور لے رہی تھی۔
वजनी सिर चक्कर काटते हुए शिद्दत से एनी के बाहर आने का इंतजार करने लगा। एनी जब वॉशरूम से बाहर ही तो सलार ने भागने के अंदाज में से अपने साथ साथी से भेज लिया कि नूर की सांसें ही रुकने लगी। ये सब इतना अचानक हुआ जैसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि सलार क्या हुआ। सलार कटन से इसकी आवाज़ भी बहुत मुश्किल से टूट टूट कर निकल रही थी। एनी प्लीज शिद्दत जज्बात से इसकी आवाज़ लड़खड़ा रही थी। न जाने कैसा खौफ था कि अगर इसे अलग किया तो एनी इससे नाराज़गी का इजहार करने न लग जाए और फिर छोड़कर दूर चली न जाए। जाना मेरी जान, प्लीज़ कुछ बोलो, कुछ तो बोलो प्लीज़, कुछ ऐसा बोलो कि तुम्हारे अल्फाज मेरी दाढ़ से बांध दे और मुझे सुकून मिल जाए। आपको क्या हुआ है? प्लीज़ छोड़ें, मेरा सांस बंद हो रहा है। सलार ने चढ़ से अपनी गिरफ्त सख्त की और कम किया और चेहरे को नूर के सामने किया। इसके मासूम चेहरे से कुछ खोजने लगा। नूर लंबी गहरी सांसें ले रही थी। आज तो लगता है मर ही जाना था मैंने, नूर खुद से बोल रही थी। कैसे सलार की आवाज़ सुनाई है। नूर ने मेरे साथ सलार की आंखों में झांका, जहाँ सलार बेचैन लिए इसकी तरफ ही देख रहा था। कुछ देर तक तो वो इसे ऐसी आंखों में टटोलता रहा। फिर मुतमईन होकर इसे अभी कुछ पता नहीं चला तो लंबी सांस लेकर अपना माथा इसके सर से टकराया और ऐसे ही खड़ा रहा। शायद ये अपने आप को यकीन दिला रहा था कि इसके सामने ही इसे छोड़कर कहीं नहीं गई, इसके पास है और हमेशा पास ही रहेगी। एक आसूदा मुस्कुराहट इसके बड़े बड़े लबों पर वो फिर अपनी छाप दिखाने लगी। काफ़ी देर बाद खुद को ऐसे बेयकीन दिलाने के बाद सलार ने इसे सोफे पर उठाया और सूटकेस में से एक जोड़ा निकाला और एन की गोद में रखकर इसे चेंज करने का कहकर खुद सूटकेस में वार्डरोब में रखकर सारे कपड़े निकालने रखने का। हम वापस जा रहे हैं। आज चलाते हुए सलार ने एक एक झटका दिया, मगर जल्दी करो, वक्त नहीं है मेरे पास। इससे पहले कि नूर कुछ कह पाती सलार ने इसे बीच में ही टोककर चुप करवा दिया। नूर हैरानगी से देखा, जो अब तक संजीदगी हो चढ़ाए अपने काम में मगन था। एक तो इनका कुछ पता नहीं चलता कि कब क्या है कब क्या। उफ, फिर बेदिली से उठकर चेंज करने चलेगी। वैसी आंख सूरज की पड़ती हवाओं से खुली तो है। चकराते हुए सर के साथ मंदी मंदी आंखों से उठ बैठी। सर पकड़ कर गुजरते वक्त के बारे में सोचने लगी थी कि नूर का चेहरा इसके सामने रहा। गुस्से से इसने अपने दोनों हाथ जोर से बैठ हुआ मारे, मगर मारे जैसे नूर को मारा हो। तुम्हारी बर्बादी शुरू है मिस नूर। अब तुम्हारी जिंदगी में इतनी तंग कर दूंगी कि तुम घुटन से मरना चाहोगी। बस अब तुम्हारी मेरे अकब से कोई नहीं बचा सकता, कोई भी नहीं, सलार शुजात भी नहीं। सलार, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो मेरे साथ? क्यों? क्या तुमने ऐसे? तुम तो कहते थे कि तुम मुझे चाहते हो, तुम्हारी सांसों में तुम्हारी चाहत, तुम्हारी जिंदगी बसती है, तो फिर कैसे किसी और को इन सांसों में शराकत दी? कैसे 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 सिली कैसे? मेरी सलार की सलवार पर टूटे हुए डालकर बिखर कर गिर चुकी थी। हाथों में चेहरा छुपाई फूट फूट कर रो दी, शायद आखिरी मर्तबा, ताकि अब इंतकाम लेते वक्त कोई भी चीज़ इसके रास्ते में ना आ सके। अब तुम मेरा बदला देखोगे, इसीलिए मेरा बदला सलार। सर सलार शुजात वापस चला गया है मेरी से और अपनी वाइफ को भी। जाहिर है इसे भी अपने साथ ही लेकर जाएगा, नहीं तो जिन बूथ के लिए छोड़ जाएगा। सुफियान, जो अभी अपने सीनियर को बता रहा था कि इस शख्स ने बीच में इसकी बात को टोक दिया। नहीं, मैं तो ये कह रहा था कि वो पहली बीवी से भाग कर गया है। भाग कर नहीं सुफियान, अपनी बीवी को बचा कर गया है। सलार शुजात कपड़े अपने बाप को खातर में ना लाई तो ये तो फिर भी इसकी मजबूरी की बीवी है। इसे तो वह यूं चुटकियों में मसल कर रख दे। मगर मुझे एक बात समझ नहीं आई सर, सलार शुजात ने सहेल खान की बेटी से शादी क्यों की, जबकि वो इस सहेल खान इसकी दुश्मन की अव्वली लाडली दोहतर है। वक्त सुफियान, वक्त सब बता दे, कितनी भी क्या जल्दी है। वे ही वो अजीब मुस्कुराहट और तमन्नाएं किसी सोच में घूमता और सुना मेकी के घर वालों का मामला कहाँ तक पहुँचा। मामला कहाँ तक पहुँचा सर? सलार शुजात ने कभी कुछ छोड़ा है जिससे हुई इसे हाथ डाल कर सके कि न जाने कौन है जो हमेशा इसे बचा लेते हैं। हर बार खबर पहुंच जाती है इसे। अब इस शख्स का देख लें, मकी कितनी बेरहमी से मारा कि इसी की घर वाले इसे पहचान ही नहीं पा रहे थे। इसके बाप ने तो गम में सियासत से ही किनारा कशी उतार कर ली है। ऊपर से सारा मामला किसी जानवर के सर थोप दिया। पता नहीं किस बेचारे जानवर का नाम बदनाम किया गया होगा। सुफियान बेदिली से सलार शुजात के खानामे नई ब्रीफिंग दे रहा था। वो तुम भी तो हो सकते हो सुफियान, जो यहाँ की खबरें से बच जाता है। इस शख्स ने अबरू उछाकर इसे डराया दिया। सुफियान यह सब सुनकर सच में डर गया। सर XYZ, ये आप क्या कह रहे हैं? फजूल गोई से परहेज करो, असल मुद्दे पर आओ। हमारी खबरी ने कोई इन्फॉर्मेशन दी है अभी तक कि नहीं? सर, इनको मेकअप से फुर्सत नसीब हो तो कोई खबर दें। बट मेरा मतलब है सर, आपको पता है कि वो एक लेडी है और ऊपर से उम्र भी, तो जाहिर है एटीट्यूड तो दिखाना ही है ना। सुफियान जल कर बोला, इसकी हमेशा से इससे अनबन रही, इसलिए वो दोनों अक्सर लड़ते रहते थे। किस की बात कर रहे हो तुम? इसने चुप कर पूछा। और किसकी सर? वही एंड ओनली रबीना फतीना
دی گریٹ پرینا شرینا، ہم تو جیسے نٹلے ہیں نہ ہوں۔ سفیان چڑھ کر بولا، اوہ یہ تو خبری نہیں تھا ہمارا، یہ تو بالکل سر، لیکن موصوف آج کل اسپیشل سروس بھی دے رہی ہے۔ منہ بنا کر بولا گیا، ہاں دھیان رکھنا اس کے سامنے کہیں لیڈی نہ بول دینا، جانتے ہو اسے کتنی سخت چڑ ہے اس لفظ سے۔ اس نے وار کا ناراض جتا، واٹ ناٹ سر، میں نے مکھیوں کے چپے میں ہاتھ ڈال کر مرنا تھوڑی ہے، ہاں نے تو اسے یہ تو میں لازمی بتاؤں گا اسے، مکھیوں کو چھتا۔ اب پیچھے سفیان بیچارہ کھڑکھڑا کر رہ گیا، مگر اپنے تاثر مہر سے چھپا گیا۔ ہائے اللہ جی خیر۔ سالار این کو لے کر واپس ہوا اب جہاں آ چکا تھا، اور آتے ہی اسٹڈی روم میں گھسا، خود کو لا کے نہ جانے کیا کر رہا تھا۔ نور کمرے میں بیٹھی بور ہو رہی تھی، پتہ نہیں مجھے یہاں چھوڑ کر خود نہ جانے کہاں روپوش ہو گئے، اف اب میں کیا کروں۔ نور ادھر ادھر نظریں گھمائی، خود سے باتیں کر رہی تھی، کسی کے رونے کی آواز سنائی دی۔ ہے یہ کون رو رہا ہے؟ نور اٹھی اور آواز کا تغور کرتے ہوئے ٹیرس میں آ گئی، اور جب سامنے گملے کے پیچھے دیکھا تو ایک بلی بارش کے پانی سے سکڑی سی مٹی ٹھڑا رہی تھی۔ نور کو اسے دیکھ کر ایک دم رونا آ گیا، دوڑ کر اسے اپنے نازک بازو میں اٹھایا۔ ہائے اتنی سردی میں یہاں کیا کر رہی ہے؟ اف نہ جانے کب سے ہو اب یہاں۔ پیار سے بولتے ہوئے نور اسے اندر روم میں لے آئی اور واش روم سے ایک ٹاول نکال کر اس کا پورا گیلا جسم خشک کرنے لگی، چیچی بیچاری کہیں بیمار ہی نہ پڑ جائے۔ نور جلدی سے بریکن اٹھا کر کچن میں گئی اور ایک پیالے میں دودھ گرم کیا اور واپس روم میں آئی اور بلی کو اٹھا کر دودھ پلانے لگی۔ بلی بھی شاید کافی دنوں سے بھوکی تھی، اس لیے گٹاگٹ سارا دودھ پی گئی اور اس کی طرف دیکھنے لگی۔ نور نے نہ سمجھی سے اسی طرح دیکھا اور کہا، کیا تمہیں اور چاہیے؟ تو بلی صاحبہ چھر سے بولی، میاؤں، اوہ میری پیاری رہا، میں ابھی لاتی ہوں، نور کہہ کر کی اور فوراً ہی ایک اور دودھ کا پیالہ لے آئی اور اس کے آگے رکھ دیا۔ بلی مزے سے اب دودھ پی رہی تھی۔ نور نے کچھ سوچتے ہوئے اٹھی اور اپنے پہلے والے روم میں چلی گئی، چھپتے چھپاتے محتاط قدموں سے چل رہی تھی کہ کہیں سالار کو پتہ ہی نہ چل جائے کہ وہ اس کی موجودگی میں نیچے گئی ہے۔ جلدی ہی وہ اپنے ہاتھوں میں کچھ پکڑے واپس آئی، تب تک بلی صاحبہ پیالہ چڑھ چکی تھی۔ یہ دیکھو تمہارے لیے کیا لائی ہوں، اس کے سامنے کوئی ڈریس ویٹ کرتے ہوئے جوش سے بولی اور پھر خوشی خوشی سے بنا بھی دیا۔ ارے واہ، دیکھو تم، میرے بچپن کا سوٹ آ بھی گیا، نور چہتے ہوئے بولی اور چھٹ سے اس کی بلائیں بھی لے ڈالی۔ تم کو پتہ ہے میرا بچپن کا ڈریس ہے جو میں نے مما سے مانگ کر اپنے پاس رکھا ہوا تھا، کبھی کبھی نکال کر اپنے بچپن کی یادیں اور باتیں تازہ کرتی تھی، نور کھوئے انداز میں بولی اور بلی کے میاؤں میاؤں کرنے پر واپس اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ کیا تمہیں بھوک لگی ہے؟ میاؤں، اچھا رکو میں تمہارے لیے بسکٹ لے کر آتی ہوں، خالی دودھ بھی نہیں پینا ہوتا، نہ کچھ کھانا بھی پڑے گا نہ تمہیں، رکو میں ابھی آئی۔ کہتے ساتھ ہی نور کچن کی طرف بڑھ گئی۔ سالار اس سب سے بہر ابھی تک اسٹڈی روم کا دروازہ لا کے نہ جانے کون کون سے خزانے تلاش کر رہا تھا۔ ہاں سنو، کم ہو گیا؟ ہاں نہیں، بالکل بھی نہیں، ظاہر ہے ٹریٹ تو بنتی ہے، ہاں اتنے عرصے بعد جو نہیں ہو رہا تھا وہ کر دیا ہوں تو تم کر لیتے، یہ سب مجھے کیوں کہا تھا تم نے؟ اب اتنا بھی آسان نہیں تھا، سہیل خان کی بیٹی ہے وہ، شاطرانہ چالاک آدمی کی، چلو اب آگے کا کام آسان ہوا۔ ٹھیک ہے اب فون رکھو اور ہاں باس کو بتا دینا مجھے شاید موقع نہ ملے۔ چل مکیلی بیٹا، ایک لیول تو پار کر لیا، اب آگے کے بارے میں میزی، اف اب نہ جانے کب تک یہ سب کرنا پڑے گا۔ یہ کیا ہے؟ سالار جب کافی دیر بعد اسٹڈی روم سے نکلا، سامنے کا منظر دیکھ کر ہوش ہی اڑ گئے۔ نور بلی کو صوفے پہ بٹھائی اس کے سامنے بیٹھی لاڈ کر رہی تھی۔ ارے میری شونا کنجو آئی، تم کتنی سویٹ ہو میری این، کتنی پیاری ہے، فلائنگ کس کی بلی صاحبہ کو۔ سالار کو تو یہ دیکھ کر تیشی چڑھ گئی، ایک تو اس بلی کو ایسے تیار کر کے لاڈ اٹھا رہی ہے جیسے یہ ہمارا بچہ ہو، اور اوپر سے فرائی کس کی جا رہی ہے، مجھے تو کبھی پیار سے دیکھا تک نہیں، اور اسے این غصے سے بلند آواز میں بلایا۔ نور ڈر کے مارے اچھلی پڑی، کیا کرتے ہیں آپ؟ ابھی این ڈر جاتی۔ سالار کو چڑھ کر ٹوکتے ہوئے بلی کو پیار سے پھسلایا۔ سالار تو اس بلی کو این کہنے پر بھی آگ بگولا۔ سالار کو لگا کہ شاید سننے میں غلطی ہوئی ہے، اس لیے پھر سے پوچھا، یہ کون ہے؟ یہ این ہے کیا؟ نہیں یہ این نہیں ہو سکتی، یہ این ہو سکتی ہے، نہیں کہا نہ تو نہیں، ہاں کہا نہ تو ہاں، میاؤں، اس کی تمہیں نظر نہیں آ رہا میں اپنی بیوی سے بات کر رہا ہوں؟ سالار کو بلی کی بیجا مداخلت بالکل بھی پسند نہیں آئی، اس لیے اس کی طرف غصے سے لب کر اسے سنا ڈالا، جس سے وہ انسانوں کی ہی تو سنتی ہے زبان۔ خبردار، اگر آپ نے ہاتھ بھی لگایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو میری لاش پر سے گزرنا ہوگا۔ نور کچھ زیادہ ہی جذبات میں بہہ گئی تھی، مگر پھر جلد ہی سالار کے بدلتے تاثرات کو دیکھ کر اچھی انداز ایسا ہو گیا کہ اب بچنا مشکل ہے دونوں کا۔ سالار غصے سے پھرا اس بلی کی طرف دیکھ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں وحشی جانور پھر سے جاگ رہا تھا، جیسے سالار نے صرف این کے لیے اسے حاصل کرنے کے بعد کہیں دفن کر دیا تھا۔ وہ کبھی نہیں چاہتا تھا این اس کے خطرناک روپ دیکھے اور اس سے خوفزدہ ہو کر دور چلی جائے۔ سالار نے اپنی آنکھیں زور سے بیچ لی اور ہاتھوں کی مٹھیوں کو سختی سے جکڑ رکھا۔ آپ ایسے نہیں کریں گے، آپ این کو نہیں ماریں گے، این تو بہت معصوم اور بیچاری ہے، بے زبان بھی،
اس نے کہنا ہے آپ کو، دیکھیں اگر آپ ان سے پیار سے بات کریں گے تو وہ بھی آپ سے لاڈ کرے گی، آپ سے بہت جلد مانوس ہو جائے گی، آپ کی ہر بات مانے گی، پلیز اسے کچھ مت کہیں، میں وعدہ کرتی ہوں میں آپ کے سامنے سے بلاؤں گی بھی نہیں، اس سے ملوں گی بھی نہیں، آپ جب جائیں گے تو پھر اس سے مل لیا کروں گی۔ یعنی آنکھوں میں آنسو لیے سلار کو دیکھتی ہوئی بولی جا رہی تھی۔ اسے سلار کی حالت اور غصے کو دیکھ کر لگ رہا تھا کہ وہ اس کا حال بھی ویسے ہی کرے گا جیسے بالو کا کیا تھا۔ ان کی باتیں سن کر سلار آنکھیں کھولے ساکھ بے جان نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ دیکھ تو وہ این کو رہا تھا مگر دماغ اس کا کہیں اور ہی تھا۔ کچھ دیر ایسے ہی کھڑا رہنے کے بعد سلار ایک یکدم پلٹا اور لمبے لمبے ڈگ بڑھتا ہوا کانپتے ہاتھوں سے خواب جہاں سے ہی باہر نکل گیا۔ گاڑی میں بیٹھ کر ڈرائیور کو لرزتی آوازیں میں مشکل بولا، ایئرپورٹ چلو۔ سلار کو پھر سے آج اپنے ڈاکٹر کی ضرورت پڑی تھی۔ اس کے دماغ میں ابھی تک ان کے الفاظ گونج رہے تھے، آپ ان کو مار دیں گے، میری پھر سے اسکول میں لڑائی ہوئی ہے، میں نے اس لڑکے کو کچھ نہیں کہا مگر میرا دل بہت کچھ کرنے کا کہہ رہا تھا۔ وہ اچانک سے میری اور بڑھا لیکن اس کے دوستوں نے اسے دونوں بازوؤں سے پکڑ لیا اور روکنے کی کوشش کر رہے تھے۔ پھر پتہ نہیں مجھے کیا ہوا، میں وہاں سے بھاگ رہا تھا اور سب میرے پیچھے اونچے اونچے چیخیں لگا رہے تھے اور ساتھ ہی کہہ رہے تھے، ہاں ہاں اس کے ماں باپ نے اس کو چھوڑ دیا، یہ تو لاوارث ہے، اس کے پیچھے کوئی بھی نہیں، ارے ارے دیکھو تو اسے کوئی بھی پیار نہیں کرتا، اس کی تو کوئی ویلیو ہی نہیں۔ وہ سب ہنس رہے تھے مجھ پر، میں دوڑتے دوڑتے گر گیا ہوں، میرے ہاتھ چل گئے، ان سے خون بہہ رہا ہے، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، میں تو رہا ہوں۔ لڑکا پھر سے تکلیف دہ الفاظ سے میری روح چلنی کر رہا ہے، چیچی بیچارہ لاوارث سالار، چوٹ لگ گئی ہے بچے کو، اب کون اس کو زخموں پر مرہم رکھے گا۔ اس نے زور سے میرے بال کھینچے اور کہہ رہا تھا کہ تم ساری زندگی یوں ہی ٹھوکریں کھاتے رہو گے، کوئی تمہارے پاس نہیں آئے گا، کسی کو بھی کوئی ہمدردی تک نہیں ہونی ہے تم سے، تم یوں ہی تڑپتے مر جاؤ گے، کوئی تم سے پیار نہیں کرے گا، تم ایسے ہی سسک کر مر جاؤ گے، ہاں تمہیں تو شاید قبر بھی نصیب نہ ہو۔ نہیں نہیں، میں لاوارث نہیں، این کرے گی، بلکہ پیار کیا تھا نا اس نے مجھ سے، اسی نے تو سلار چیختے چیختے بے ہوش ہو چکا۔ ڈاکٹر پال دکھ سے اسے دیکھ رہے تھے، کب سے سلار ان سے شیز کروا رہا تھا مگر ٹھیک ہوتے ہوئے ایک دم اسے نہ جانے کیا ہوتا، پھر سے ساری محنت اور پانی پھر جاتا، مگر اس مرتبہ سلار نے اپنے منہ سے کسی لڑکی کا نام لیا تھا، این۔ ڈاکٹر پال پر سوچ نظر سے دیکھتے ہوئے روم سے باہر چلے گئے۔ سلار کے جانے کے بعد نور کچھ دیر تک طوفان کے واپس آنے کا انتظار کرتی رہی مگر جب طوفان تو کیا اس کے سار بھی دور دور تک نظر نہ آئے، نور سب بلا کر پھر سے اپنی بلی کی طرف متوجہ کی، جانتی ہو کٹ کیٹ، اگر میں تمہیں این نہ کہا ہوتا تو آج تمہارا پکا ڈیٹ ہونا تھا، یہ میں تھی جس کی وجہ سے سلار نے تمہیں کچھ نہیں کہا، اور کہیں یہ بھی نہیں، ایسا میرا دل کہتا ہے، لیکن کیوں پتہ نہیں، بس مجھے ایسا لگتا ہے، این کہنے کا بھی پتہ نہیں مجھے ایسا کیوں لگتا ہے، یہ سن کر کچھ نہیں کریں گے، لیکن کٹ وہ گئے کہاں ہیں؟ نور بلی کو گود میں بٹھائی سے باتیں کر رہی تھی، خوش تو تھی بھی بلی بچنے پر مگر ساتھ میں پریشان بھی ہو رہی تھی کہ سلار کہاں گیا اور اب تک لوٹا کیوں نہیں۔ ویسے تو یہ تک نہیں پتا تھا کہ اس نے انجانے میں سلار کو اپنے بے رحم ماضی میں پھر سے پھینک دیا ہے۔ سلار بیڈ پر منہ کے بل لیٹا ہوا تھا، اسی کانوں میں ان کی وہی الفاظ بار بار گردش کر رہے تھے جنہوں نے اس کا سکون برپا کیا تھا، این کو مار دیں گے۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھا اور تکیہ بیڈ شیٹ دیوار پر اچھلا جیسے وہ ان الفاظ کو اپنے سے دور اچھلا رہا ہو۔ میں کیسے مار سکتا ہوں ان کو، کیسے کہہ سکتی ہو تم ایسے، میں تمہیں اپنے خیالوں تک میں چوٹ نہیں پہنچا سکتا، حقیقت میں نہیں، کبھی نہیں۔ سلار کرب میں ڈوبا اذیت میں تھا، اسے کسی پل چین نہیں ملا تھا، اطراف میں سر پر سوار تھا، وہ چین سے کب سے روم میں بند تھا۔ نادر اور کریم میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی وہ کھانے پینے کے ہی کچھ چھو سکیں، دونوں ایک دوسرے کا منہ ایسے دیکھ رہے تھے کہ اصل وجہ ان کو ہی پتہ ہو تو کچھ معلوم ہو جائے۔ اب پتہ نہیں کس نے شیر کی خوراک چھینی ہے جو وہ ایسے خاموشی سے اپنے غار میں صبح سے گھسا ہوا ہے، جب نکلے گا تو پتہ نہیں کون سی کمبخت مجھ پر نازل ہوگی۔ کریم کو تو اپنی ہی پڑی ہوئی تھی، وہ جانتا تھا کہ سلار ہمیشہ اسی پر اپنا غبار نکالتا ہے، اور اوپر سے سفیان نے بھی کب سے اس کی ناک میں دم کر رکھا تھا کہ کوئی خبر کی ہی رٹ لگائی ہوئی تھی۔ اسی میں آ کر اس نے اسے ٹیکسٹ کر دیا جس میں لکھا تھا کہ کل صبح فلائٹ سے آ جانا میرے جنازے کی بریانی کھانے۔ جواب میں اسے ہاں ہاں کے ساتھ فلائنگ ایموجی ملا تھا اور ساتھ ہی لکھا تھا کہ ہمارے ایسے نصیب کہاں جو میرے جیسے تمہارے مرغی کی بریانی کھانے کو ملے گا۔ اسی میں آ کر اس نے موبائل ہی آف کر دیا تھا۔ اوہ بیچارگی سے دروازے کو تکتے ہوئے اپنی شامت کا انتظار کرنے لگا۔ نور ابھی کٹ کیٹ صاحبہ کو گارڈن میں بنے اس کے نئے گھر میں سلا کر آئی تھی اور سونے کی تیاری کرنے لگی، ابھی وہ لیٹی تھی، اس کے موبائل پر میسج کی نوٹیفیکیشن آئی، موبائل اٹھا کر دیکھا تو میزی کا نام چمک رہا تھا۔ نور مسکراتی ہوئی میسج پڑھنے لگی جس میں میزی نے رسمی گفتگو سے آغاز کیا۔ نور نے
मेरी मज़ेदार अंदाज में जवाब दिया और अगले मैसेज का इंतज़ार करने लगी। अच्छा तो बताओ फिर कब मिल रही हो स्वीट गर्ल? पता नहीं क्या मतलब, पता नहीं फिर तुम मुझे भूल चुकी हो, मिलना भी नहीं चाहती? वैसे मैं मैसेज टाइप किया और सेंड इमोजी भेजा। अरे नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था, मैं तो बस ऐसे ही। अच्छा आप बताएं कहाँ मिलना है? नूर असदा की शादी वैसे की चालाकियों को कहाँ समझी, इसलिए घबराती हुई जो समझ आया वही बोल दिया। सच्ची और स्वीट ऑफ कर तुम, ठीक है फिर मेरे रिसोर्ट में मिलते हैं, साथ मिलकर मज़ेदार डिनर करते हैं, क्या कहती हो फिर? अब क्या करूँ, सरार को पता चला तो वो बहुत नाराज़ हो गए। पहले ही मैंने मिजी के साथ मुलाकात के बारे में नहीं बताया, अब भी पता नहीं कहाँ है, क्या करूँ? नूर सोच में थी। मिजी के एक और मैसेज, क्या हुआ नहीं आ रही? नहीं नहीं मैं ज़रूर आऊँगी, कब आना है? ओह यस थैंक्स यार। अच्छा मैं तुम्हें रेस्टोरेंट का नाम टेक्स्ट करती हूँ और फिर मिलते हैं आज की शाम यादगार बनाने के लिए। मिर्जी का लहजा आखिर में अजीब सा हो गया था, मगर नूर इसकी मोहब्बत समझकर मुस्कुरा दी। फिर दोनों ने बाई किया और नूर लेट की मुस्कुराती हुई सो गई। सारे यूनि वाले भी अब वैसी तैयारी कर चुके थे, बस और अपनी लाई हुई गाड़ियों में वापस जा रहे थे। बुरहान भी गाड़ी में बैठ चुका था और असफर की इंतजार कर रहा था। किसी ने फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलकर बड़े मजे से शीशे मारी और दरवाज़ा लॉक कर दिया। बुरहान ने जब देखा तो सामने बड़ी शान से रबाब साहिबा बैठी हुई थी। ओह तुम किस खुशी में बैठी हो यहाँ, उठो यहाँ से। यहाँ असफर न बैठे, वैसे भी नाराज था मुझसे, बड़ी मुश्किल से राजी किया। हाँ तो बुरहान साहिब फिर तो आपको निकाह भी अपनी गर्लफ्रेंड असफर के साथ ही करना रहना चाहिए था, मुझे जैसी बेचारी अबलादी से क्यों किया? तो आपको तो गुस्सा ही आ गया था कि रोमांटिक बंदा था एक, तो वो खुद मुझसे ज़बरदस्ती करके गाड़ी में बैठना चाहता था जैसे फिल्में ड्रामे में होते, मगर नहीं, ये तो ही सदा का खुश्क बंदा। उफ अल्लाह रबा प्लीज़ यार, मैं बहुत थका हुआ हूँ यहाँ, पहले भी ये अब मुझसे ज़्यादा मजीद सख्त नहीं है तुमसे गोलाबारी करने की। फरहान ने इसके सामने हाथ जोड़कर गाड़ी स्टार्ट कर दी। भाई मियाँ जी आपको नहीं पता बीवी के सामने शोहर हाथ जोड़ते गुनाह मिलता है, बीवी को क्यों मुझ गरीब को गुनाहगार कर रहे हैं? जब आप डरमाई अंदाज में हाथ नचाकर इसे पति की बात बता रही थी। फरहान जो फुल गाड़ी चलाने बल्कि भगाने में लगा हुआ था, क्योंकि मौसम तेवर अच्छे नहीं लग रहे थे। रबाब की इतनी इज्जत सजाई पर फौरन से ब्रेक लगाई जिससे गाड़ी सड़क के बीचों बीच रोकी। जेब के बुरहान गर्दन मोड़े हैरत से मुंह खोले रबाब की तरफ देख रहा था, जो बुरहान को एकदम ब्रेक लगाने से अपना सर डैशबोर्ड से बेमुश्किल बचाते दिल पर हाथ रखे लंबे सांस ले रही थी। हाय मियाँ जी क्या करते हैं, क्यों बड़ी जवानी में बेवा होने का शौक चढ़ गया है आपको? अभी मुझे कुछ हो जाता तो हाय अल्लाह, वेट पहले तो लड़का बेवा नहीं लड़वा होता है, और सेकंड ये कि इतनी इज्जत कब से देने लगी हो तो मुझे? अभी इससे पहले कि रबाब कुछ बोलती ही बुरहान फिर से बोला, और ये मियाँ जी क्या होता है? अब मैं इतना भी बूढ़ा नहीं हूँ तो मुझे मियाँ जी कहने लग जाओ। सो मिस रबाब अकबर मिर्ज़ा, आइंदा इस नाम से परहेज कीजिएगा। गाइडेड ये कहकर बुरहान गाड़ी स्टार्ट करने लगा। ओह हेलो अम्बेली बाज, ये कि अब रबाब अकबर मिर्ज़ा नहीं, अब मैं मिसेस रबाब बुरहान हूँ। रबाब में चहते हुए बड़ी मदद कहा, या अल्लाह कहाँ पैसे किया मैं, एक तो ये गाड़ी स्टार्ट नहीं और उस लड़की की ज़ुबान बंद नहीं हो रही, तुम पर ये है कौन? मसरूफ़ अंदाज में समझा, तुम्हारी बेटी। बुरहान ने हैरानी से इसकी तरफ देखा। यार कुछ तो शर्म कर लिए करो, किस दलेल से अपने फ्यूचर बेटी का जिक्र कर रही है, इसके लिए तुम जो हो। रबाब ने बड़े मज़े से जवाब दिया, जबकि बुरहान तासुब से सर हिलाने लगा। इसने तो रबाब को तंग करने के घर से फ्यूचर बेटी कहा था, मगर ये भी तो रबाब थी, सदा की बेशरम। बुरहान तेरा क्या होगा सर? स्टेटिंग वगैरह आए। बुरहान अपने मुस्तकबिल को लेकर एक बार फिर से गमगीन हुआ। सर वो आपके लिए इन्फॉर्मेशन कार्ड आए हैं सर, आज जब से आया था ऐसे जाकर अपने रूम से निकला था तो करीम डरते डरते समहत कैसा इन्फॉर्मेशन सलार सर्द आवाज़ में पूछा, जिसका जवाब करीम ने थूक निकल देखा। वो सर में मिर्जा सहेल की एंगेजमेंट है इस थर्ड संडे को, ऐसी कंफर्मेशन जाओ। करीम को बीच में ही टोकते हुए इसने तासर ने कहा। करीम चुभता हुआ वहाँ से निकल गया। सलार को शौक नहीं लगा, इसकी बीवी इसके निकाह में होते हुए किसी और से मंगनी करने लगे। पीछे से सलार ने मुस्कुराते हुए सर झटका। अब चलेंगे भी या फिर बीच सड़क में ही डेट मारने का इरादा है मियाँ जी? रबाब तो आज क्या समय खा रही थी बुरहान को लॉन्च करने के लिए। दोनों कब से सड़क के बीच खड़े लिफ्ट मांग रहे थे, मगर बकौल बुरहान के जब रबाब जैसी आफत साथ हो तो कभी कुछ अच्छा भी हो सकता है। हटो तुम, लिफ्ट मांगनी भी नहीं आती, मैं बताती हूँ कैसे लिफ्ट लेते हैं। कहते साथ ही इसने देखा कि एक वाइट कलर की करोड़ा आ रही है। रबाब छट से अपनी पुरानी जुन पर आई बुरहान के साइड पर गिर गई और आंखें मोड़ दी। जैसे ही रबाब बुरहान की तरफ गिरी, बुरहान के तो मानो होश ही उड़। रबाब आंखें खोले, यार क्या हो गया तुम्हें? रबाब बुरहान फिक्रमंदी से चिल्लाते हुए इसे अपने बाजू में मजबूत स्था में छोड़ रहा था। बिलखलाहट के मारे इसे समझ भी नहीं आ रहा था क्या करे तो क्या किया। इतने में इनके सामने गाड़ी रुकी, गाड़ी में से उमर की खातून बाहर निकली और फिर से इसके पास आई।
اور اب آپ کو اس سے چھپنے لگی. وہ الگ بات تھی کہ چھین نہیں پا رہی تھی، اتنی دم جو نہیں تھا. چھوڑ لڑکی کو بغیرت انسان شرم نہیں آتی جہاں جہاں لڑکی کو اغوا کر کے لے جا رہا تھا.